बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। गुज़िश्ता हफ़्ते अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सूरतुल कहफ़ की आखिरी आयत यानी आयत नंबर 107 से आयत नंबर 110 तक और फिर उसके बाद सूरह मरियम की इब्तिदा से आयत नंबर 36 तक की तिलावत, तर्जुमा और तशरीह कानों से सुनने और ज़ुबान से अदा करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाई। अल्हम्दुलिल्लाहि अला ज़ालिक। सूरतुल कहफ़ की आयत नंबर 107 में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अहले ईमान का हाल बयान फरमाया कि बेशक जो लोग ईमान लाए और उन्होंने नेक काम किए उनकी मेहमानी के लिए फिरदौस यानी जन्नत के बाग होंगे जिनमें वो हमेशा रहेंगे, न उनको वहाँ से कोई निकालेगा और न वहाँ से कहीं और जाना वो खुद चाहेंगे। इसके बाद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खिताब करके फरमाया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों से फरमा दीजिए कि अगर मेरे रब की बातें यानी वो कलिमात और इबादात जो अल्लाह ताला के औसाफ और कमालात पर दलालत करते हों और उनसे अल्लाह ताला के कमालात और औसाफ को कोई बयान करने लगे तो ऐसे कलिमात को लिखने के लिए समुंदर का पानी स्याही की जगह हो जाए और उससे लिखना शुरू करें तो मेरे रब की बातें ख़त्म होने से पहले समुंदर ख़त्म हो जाएगा और सब बातें अहाते में ना आएंगी, अगरचे इस समुंदर के बराबर एक दूसरा समुंदर उसकी मदद के लिए हम ले आएँ तब भी वो बातें ख़त्म ना हों और दूसरा समुंदर भी ख़त्म हो जाए। और दूसरी बात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये भी लोगों से फरमा दीजिए कि मैं तो तुम सब की तरफ बशर हूँ, न खुदाई का दावेदार हूँ न कोई फरिश्ता होने का, मेरे पास तो अल्लाह की तरफ से वही आती है और तुम्हारा माबूद बरहक एक ही माबूद है। जो आदमी अपने रब से मिलने की ख्वाहिश रखे और उसका महबूब बनना चाहे तो मुझको रसूल मानकर मेरी शरीयत के मुताबिक नेक काम करता रहे और अपने रब की इबादत में किसी को शरीक न करे। इसके बाद सूरह मरियम का आगाज़ हुआ। ये सूरह मुबारका मक्की सूरत है। इसमें कुल 98 आयात हैं और 6 रुकू हैं और ये सूरह मुबारका तरतीब तौक़ीफ़ी के एतबार से 19वें नंबर पर है और नुज़ूली एतबार से ये सूरह मुबारका 44वें नंबर पर है। सूरतुल कहफ़ की तरह इस सूरह मुबारका में भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अजीब वाक़यात का ज़िक्र फरमाया। चुनांचे सूरह मरियम का आगाज़ हरूफ मुक़त्तआत में से काफ हा या ऐन स्वाद से इरशाद फरमाया जिसका माना सवाए अल्लाह ताला के किसी को मालूम नहीं। फिर फरमाया, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये जो आइंदा आने वाली आयात में जो किस्सा जिक्र कर रहे हैं वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के मकबूल बंदे हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम का वाक़या है जब उन्होंने अपने रब को पोशीदा तौर पर पुकारा जिसमें ये अर्ज़ किया, ए मेरे परवरदिगार मेरी हड्डियाँ बुढ़ापे की वजह से कमज़ोर हो गई हैं और मेरे सर के बाल सफ़ेद हो गए हैं। हालात का तकाजा तो यही है कि आपसे औलाद का सवाल न करूं, लेकिन आपकी कुदरत और रहमत बड़ी कामिल है और ए अल्लाह आपसे मांगने में कोई कभी नाकाम भी नहीं हुआ। और फिर मेरी इस दुआ की वजह से कि ए मेरे रब मैं अपने मरने के बाद अपने रिश्तेदारों की तरफ से ये खौफ रखता हूँ कि वो शरीयत और दीन की खिदमत पूरी तौर पर बजा नहीं लाएंगे, लिहाजा आप ख़ास अपने पास से एक ऐसा वारिस दे दीजिए कि वो मेरे उलूम का वारिस बन जाए और हज़रत याक़ूब अलैहिस्सलाम के उलूम का भी वारिस हो। और ए अल्लाह मेरे इस बेटे को वजअलहु रब्बी रज़िया अपना पसंदीदा और मकबूल बना दीजिए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरिश्तों के ज़रिए पैगाम दिया कि ए ज़करिया हम तुमको एक बेटे की बशारत देते हैं जिसका नाम यहया होगा और इससे पहले हमने किसी को इसका हम सिफत नहीं बनाया। हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम फ़र्त हैरत में अर्ज़ करने लगे कि मेरे यहाँ बेटा कैसे होगा, हालांकि मेरी बीवी बांझ है और मैं बुढ़ापे की इंतहा को पहुँच चुका हूँ। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया कि इन्हीं हालात में बेटा होगा और ये अल्लाह के लिए बहुत आसान है। हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम ने दोबारा अर्ज़ किया कि या अल्लाह मुझे आपके वादे पर यकीन है, लेकिन मेरे लिए कोई अलामत ऐसी हो जाए जिससे पता चल जाए कि मेरे यहाँ बेटे की वलादत होने वाली है। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया कि अलामत और निशानी ये है कि तुम 3 रातें और 3 दिन तक लोगों से बातचीत न कर सकोगे बावजूद इसके कि आप तंदुरुस्त होगे। हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम अपने हुजरे से अपनी कौम के पास आए और उनको इशारा फरमाया कि क्योंकि बोल तो सकते नहीं थे कि तुम लोग सुबह शाम अल्लाह ताला की पाकी बयान करो।
پھر جب حضرت یحییٰ علیہ السلام پیدا ہوئے اور سن شعور کو پہنچے تو ان کو حکم ہوا، اے یحییٰ، کتاب یعنی تورات کو مضبوط پکڑ لو، یعنی خاص کوشش کے ساتھ عمل کرو۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم نے ان کو لڑکپن میں ہی دین کی سمجھ اور خاص اپنے پاس سے دل کی نرمی اور اخلاق کی پاکیزگی عطا فرما دی ہوئی تھی۔ حضرت یحییٰ علیہ السلام بڑے پرہیزگار اور اپنے والدین کی خدمت گزار تھے۔ ان آیات کے بعد آیت نمبر 16 سے ان کا قصہ شروع ہوا، جن کے نام پر یہ سورہ مبارکہ ہے، یعنی حضرت مریم علیہ السلام۔ چنانچہ اللہ رب العزت نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خطاب کرتے ہوئے فرمایا، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اس کتاب یعنی قرآن مجید میں حضرت مریم علیہ السلام کا قصہ بھی ذکر کیجیے، جب وہ اپنے گھر والوں کے ساتھ علیحدہ ہو کر ایک ایسے مکان میں جو مشرق کی جانب تھا کسی ضرورت سے تشریف لے گئیں، تو وہاں ہم نے اپنے فرشتے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو بھیجا اور وہ فرشتہ حضرت مریم علیہ السلام کے سامنے انسانی شکل میں حاضر ہوا۔ حضرت مریم علیہ السلام نے اس کو انسان سمجھا اور گھبرا کر کہنے لگیں، انی اعوذ بالرحمن منک ان کنت تقیا، میں تجھ سے اللہ کی پناہ مانگتی ہوں اور تیرے لیے مناسب ہے کہ تو اللہ سے ڈر اور غلط اقدام سے بچ۔ فرشتے نے کہا، تو ڈر نہیں، میں انسان نہیں بلکہ اللہ کا بھیجا ہوا فرشتہ ہوں۔ اللہ تعالیٰ تمہیں ایک پاکیزہ بیٹا عطا فرمانے والے ہیں۔ حضرت مریم علیہ السلام نے تعجب سے کہا، میرے ہاں بیٹا کیسے ہوگا؟ مجھے تو کسی انسان نے ہاتھ تک نہیں لگایا اور نہ ہی میں نے کوئی ناجائز کام کیا ہے۔ فرشتے نے کہا، یہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے اور یوں ہی ہوگا، اور یہ اللہ تعالیٰ کے لیے بہت ہی آسان ہے۔ اللہ رب العزت اس بچے کو اس طرح اس لیے پیدا فرمائیں گے کہ وہ لوگوں کے لیے قدرت کی نشانی ہوگا۔ پھر اس گفتگو کے بعد حضرت جبرائیل علیہ السلام نے ان کے گریبان میں پھونک ماری، جس سے اللہ تعالیٰ نے ان کو بیٹا عطا فرمایا۔ پھر حضرت مریم علیہ السلام کو جب محسوس ہوا کہ بچے کی ولادت قریب ہے تو وہ اپنے گھر سے دور جنگل میں نکل گئیں۔ پھر جب ولادت کا وقت قریب ہوا آیا تو وہ ایک کھجور کے درخت کے پاس پہنچیں اور کہنے لگیں، کاش میں اس سے پہلے ہی مر گئی ہوتی۔ پھر فرشتے نے دوبارہ ان کو نیچے والے مقام سے آواز دی کہ غم نہ کرو، اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے ایک چشمہ جاری کر دیا ہے، اور کھجور کے تنے کو اپنی طرف ہلاؤ، اس میں پکی ہوئی تازہ کھجوریں تم پر جھڑیں گی، لہٰذا آپ کھاؤ اور پیو اور آنکھیں ٹھنڈی رکھو۔ اگر لوگوں میں سے کسی کو آتا دیکھو تو اشارے سے کہہ دینا، آج میں نے رحمان کے لیے ایک روزے کی منت مانی ہے، اس لیے میں کسی بھی انسان سے بات نہیں کروں گی۔ جب بچے کی پیدائش ہو گئی تو حضرت مریم علیہ السلام اپنی قوم کے پاس آئیں تو ان کی قوم نے کہا، یہ آپ نے کیا کر دیا؟ اے ہارون کی بہن، نہ تمہارا باپ کوئی برا آدمی تھا نہ تمہاری والدہ ایسی تھیں۔ اس پر حضرت مریم علیہ السلام نے بچے کی طرف اشارہ کیا، یعنی عیسیٰ علیہ السلام کی طرف، تو لوگوں نے کہا کہ بھلا ہم اس سے کیسے بات کریں جو ابھی شیر خوار بچہ ہے؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام فوراً بول اٹھے کہ میں اللہ تعالیٰ کا بندہ ہوں، اس نے مجھے کتاب دی ہے اور نبی بنایا ہے، اور میں جہاں بھی رہوں مجھے بابرکت بنایا ہے، جب تک زندہ رہوں مجھے نماز اور زکوٰۃ کا حکم دیا ہے، اور مجھے اپنی والدہ کا فرما بردار بنایا ہے، اور مجھے سرکش اور سنگ دل نہیں بنایا۔ اللہ رب العزت ہمیں قرآن حکیم کی تلاوت کرنے، اس کو سمجھنے اور اس کے مطابق عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ This program is the sole property of Pakistan Broadcasting Corporation, Islamabad. Piracy in this regard is illegal.